फरमाया वजबत, और आगे गए कहा वजिब तो, और आगे गए कहा वजिब तो। सहाबा ने कहा या रसूल अल्लाह, जनाजा आगे आगे और आप पीछे पीछे, आप ये क्या फरमा रहे हैं कि वजिब तो वजिब तो वजिब तो। जब सहाबा ने इतना पूछा तो जानते हो मेरे मिल्लत के नौजवानों, अल्लाह के रसूल ने बड़ी खूबसूरत जवाब दिया था। अल्लाह के रसूल ने फरमाया है सहाबा जानते हो वजिब तो मैंने इसलिए कहा है क्योंकि जब वहाँ से जनाजा घर से चला तो रास्ते में एक शख्स खड़ा हुआ था, उसने कहा कि मरने वाला बड़ा अच्छा आदमी था, बड़ा नेक आदमी था, इसलिए मैंने कहा वजिब तो, क्योंकि ये अल्लाह के गवाह हो गए जिसने कहा कि बड़ा अच्छा आदमी है। और आगे गए क्योंकि उसने भी यही कहा कि बड़ा अच्छा आदमी था मरने वाला, बड़ा नेक आदमी था, अभिमानी नहीं था, अपने सर को झुका के चलता था। इसलिए सहाबा वो जो थे उन्होंने गवाही दी है और इनकी गवाही रब ने मंजूर कर ली है, इसलिए इसे जन्नत का परवाना मिल गया है। तो पता चला कि अगर चार लोग बगैर किसी के कहलवाए हुए कहते हैं, कहने पे मजबूर हो जाते हैं कि बड़ा अच्छा आदमी था मरने वाला, बड़ा अच्छा आदमी था, बड़ा दरिया दिल था, बड़ा नेक था, तो समझ लेना मेरे मिल्लत के नौजवानों वो जन्नती हो गया है। उसको शुहदाउल्लाह में उसकी गिनती होगी, अल्लाह के गवाहों में उसकी शुमार की जाएगी। इसलिए जो छोटा बन करके रहता है वही कामयाब है, जो गुरूर से रहता है वो नाकामयाब है। एक नात पढ़ूं उसके बाद सलाम पढ़ लिया जाएगा। पाक में अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मुबारक वसल्लम सल्लु अलैहि सलातु व सलाम अलैहि या रसूल अल्लाह या नबी अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम कि ये आन और शान मोहम्मद के नाम पर बोलो सुभान अल्लाह, मोहम्मद के नाम पर ये आन और शान मोहम्मद के नाम पर, अरे कुर्बान मेरी जान मोहम्मद के नाम पर, कुर्बान मेरी जान मोहम्मद के नाम पर, मोहम्मद के नाम पर। और लगता नहीं है घुन कभी ऐसे अनाज में, कभी ऐसे अनाज में लगता नहीं है घुन कभी ऐसे अनाज में। अरे बोला है जो किसान मोहम्मद के नाम पे, मोहम्मद के नाम पे, बोलता है जो किसान मोहम्मद के नाम पे, मोहम्मद के नाम पर। आखिरी पैगाम मेरा यह है कि आजकल शादियों में एक रस्म रिवाज बन गया है कि हमारी बहन बेटियां अपने सरों को खोल करके घूमा करती हैं। हराम है, अशद हराम है, गैर महरम कोई किसी के चेहरे को देखे बहुत बड़ा गुनाह है। उस औरत को जहन्नम में उसके बाल के जरिए लटकाया जाएगा। इसलिए मेरी बहनों अपने बाल को ना खोला करो, अपने चेहरे को संवारो, संवारने का हक है लेकिन किसी गैर के लिए नहीं, सिर्फ और सिर्फ अपने शौहर को राजी करने के लिए, तो तुम्हारा अल्लाह तुमसे राजी होगा। और अगर आप अपने चेहरे को इसलिए संवारती हैं कि जो रास्ते से गुजरे वही मुझे देखे और कहे बहुत खूबसूरत लड़की है, तो समझ लेना कि अल्लाह की लानतों मलामत बरस रही है, अल्लाह तुमसे नाराज है। इसलिए मेरी माँ बहनों अपने चेहरे को ढक करके रखो, क्योंकि चेहरा किसी को दिखाने की इजाजत नहीं है, ये पर्दे की चीज है, इसे पर्दे में रहने दो। अगर तुमने पर्दा कर लिया तो जान लेना कि अल्लाह तुमसे राजी हो जाएगा, और जब अल्लाह राजी हो जाएगा तो यकीन मानो हमारी आपकी बख्शिश होगी। इसी को किसी शायर ने कहा कि आखिरत का है सामान, बोलो आखिरत का है सामान, मेरी माँ बहनों, मेरी माँ बहनों की आखिरत का है सामान, मेरी माँ बहनों। अरे तुम बचाती रहे ईमान, मेरी माँ बहनों, मेरी माँ बहनों। और अपनी आंचल को सरों से न कभी गिरने देना, बोलिए भाई, अपनी आंचल को
سروں سے نہ کبھی گرنے دینا، اپنی آنچل کو سروں سے ارے نہ کبھی گرنے دینا، ارے صبح کو پڑھنا جو قرآن میری ماں بہنوں، میری ماں بہنوں۔ ضروری ہے کہ ہماری بیٹیوں کو بھی قرآن پڑھایا جائے۔ بیٹا غدار نکل جاتا ہے لیکن بیٹیاں کبھی غداری نہیں کرتی، چاہے یہاں رہے تو دعا کرتی ہے، چاہے اپنے شوہر کے یہاں رہے تو دعا کرتی ہے اپنے ماں باپ کے لیے۔ اس لیے بیٹیوں کو قرآن پڑھاؤ، اور خدا کی قسم کبھی کسی قرآن پڑھنے والے کو گالی نہ دینا، اگر کوئی غلطی بھی کر جائے تو اسے معاف کر دینا، کیونکہ جو دین کا عالم ہوتا ہے، دین کا جانکار ہوتا ہے، جب بھی وہ دعا مانگتا ہے تو صرف یہ نہیں کرتا کہ ربنا اغفر لی ولی والدیا، یہ کہتا ہے کہ مولا جمیع المسلمین والمسلمات کی بخشش فرما دے۔ وہ عالم ہم سب کے جس کو جانتا ہے اس کے لیے بھی دعا کرتا ہے، جسے نہیں جانتا ہے اس کے لیے بھی دعا نہیں کرتا۔ ایسا تو صاحب اپنی اولاد نہیں کیا کرتی ہے، مر جانے کے بعد سال بھر 6 مہینے یاد کیا تو کیا، لیکن عالم جب نماز پڑھے گا تو کہے گا ربنا اغفر لی ولی والدیا ولمن تولدا ولجمیع المسلمین والمسلمات، تمام جمیع المسلمین والمسلمات کے لیے نماز میں بھی دعا مانگے، فاتحہ میں بھی دعا مانگے، کہیں میلاد پڑھے تب بھی دعا مانگے۔ اس لیے اگر کوئی قرآن پڑھنے والا صاحب تمہارے گلی سے گزرے تو سلام کر دیا کرو، جواب دے گا تو اللہ رب العالمین تم سے راضی ہو جائے گا، پروردگار تم سے خوش ہو جائے گا۔ عالم کی عزت کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہیں اوج ثریا پہ پہنچائے گا۔ بڑا بد نصیب ہے وہ باپ جس کے پاس کوئی بیٹا عالم نہیں ہے، کیونکہ جانتے ہو صاحب جو بیٹا عالم ہوا کرتا ہے جب تک وہ زندہ رہتا ہے تب تک اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہے کہ مولا میرے باپ کو پروردگار عالم عذاب قبر سے بچا، میری ماں کو عذاب قبر سے بچا، میرے خاندان کو عذاب قبر سے بچا۔ اور کوئی تو یہ بھی کہتا ہے کہ میرے مولا دنیا میں جتنے بھی نبی کا کلمہ پڑھنے والے سنی صحیح العقیدہ مسلمان ہیں، مولا سب کی بخشش فرما۔ اس لیے صاحب عالموں سے مل کر کے رہا کرو، عالموں کی عزت کیا کرو، عالموں کی قدر کیا کرو، کیونکہ اللہ کے رسول فرماتے ہیں جس سے اللہ ناراض ہوتا ہے اس کے خاندان میں 700 سال تک کسی عالم کو بھیجتا نہیں۔ اس لیے اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کرو، اور سب سے بڑا کام یہ ہے کہ اپنے ماں باپ کو راضی رکھو۔ یہی میرا پیغام تھا جو میں نے آپ سب کو پیغام جو تبلیغ تھی میری میں نے آپ تک پہنچائی۔ عمل کرنا آپ کی ذمہ داری ہے، کیونکہ عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی۔ یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں مولا ہم نے جو کچھ بیان کیا ہے